अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो जनाब, वो जो कहते हैं ना, थूका हुआ चाट लेना, बिल्कुल पीटीआई के ऊपर वो तस्दीक के साथ साबित हो गया है। मेरी खबर बिल्कुल सच्ची साबित हो गई है। आप लोगों ने मुझे शाबाश देनी है। पिछले काफ़ी दिनों से मैं आपको ये बात बता रही थी कि पिछले 41 दिनों में पीटीआई वालों से हुकूमत जब बार बार कहती थी कि आप लोग अपने मुतालबात हमें रिटन फॉर्म में लिख के दें, तो वो लोग अपने रिटन फॉर्म में मुतालबात नहीं लिख के दे रहे थे। उसके पीछे वाहिद एक ही वजह थी, और वो वजह ये थी कि वो एनआरओ मांग रहे थे, ज़बानी कलामी। जबकि हुकूमत ये कहती थी कि अगर आप एनआरओ मांग रहे हैं, इमरान खान की रिहाई मांग रहे हैं, तो एटलीस्ट आपको रिटन फॉर्म में लिख कर देना पड़ेगा। और इसी सुबकी से वो बचने की कोशिश कर रहे थे। फिर उसके बाद क्या हुआ कि बैरिस्टर गौहर जो हैं, इनकी मुलाकात हुई है जी आर्मी चीफ के साथ। और ना सिर्फ आर्मी चीफ के साथ मुलाकात हुई है, बल्कि साथ ही इन्होंने रिटन फॉर्म में मुआफ़ी के मुतालबे और एनआरओ मांग कर जो लिख कर रिटन फॉर्म में दिया है, वो तमाम चीज़ें आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। आज के वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि आर्मी चीफ के साथ मुलाकात में वहां पर अंदरूनी कहानी क्या है। और आपको ये भी बताऊंगी कि वहां पर पीटीआई के दो जो लोग थे, उनकी आपस में, वुज़रा की आपस में जो खिटपिट हुई है, बल्कि खिटपिट तो बहुत छोटा लफ्ज है, वहां पर गालम गलोच हुई है, और वो भी आर्मी चीफ के सामने। ये पूरा मामला क्या है, अंदर की स्टोरी क्या है, चलिए मैं आपको वन बाय वन बताती हूं। तो सबसे पहले मैं आपको ये ब्रेकिंग न्यूज दे चुकी हूं कि बैरिस्टर गौहर जो हैं, इन्होंने आर्मी चीफ से मुलाकात कर ली है, एनआरओ मांग लिया है, पांव पकड़ लिए हैं। लेकिन आपको मैं ये भी बता दूं कि बैरिस्टर गौहर से जब ये पूछा गया कि आपने आर्मी चीफ से मुलाकात की है, तो पूरी तरह से मुकर गए। ना सिर्फ मुकर गए, बल्कि उन्होंने इस मुलाकात की तरदीद ही कर दी। क्या कहा बैरिस्टर गौहर ने, सबसे पहले मैं आपको वो बता देती हूँ, और फिर मैं आपको बताती हूँ मुलाकात की अंदरूनी कहानी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं जी पीटीआई के, बैरिस्टर गौहर, इन्होंने आज से ठीक 2 दिन पहले पेशावर में मीटिंग की आर्मी चीफ से। और फिर उसके बाद जब कुछ लोगों को पता चला, पूछा, तो उन्होंने तरदीद की। पार्लियामेंट हाउस में बात करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मेरे बारे में ये जो बातें हो रही हैं कि मैंने आर्मी चीफ से मुलाकात की है, ये बिल्कुल झूठ है। मेरी आर्मी चीफ से कोई मुलाकात नहीं हुई। उन्होंने कहा कि हम तो चाहते हैं कि हमारे मुज़ाकरात हों, लेकिन हुकूमती हलकों से अभी हमारी रिक्वेस्ट, बातचीत चल रही है कि वो हमारी मुलाकात करवा दें आर्मी चीफ से। और उन्होंने मजीद कहा कि बातचीत जारी है और मुज़ाकरात होने चाहिए। बातचीत का हल जो है, वो जो मसाइल हैं, वो बातचीत से ही हल होंगे। लेकिन आपको मैं बता दूं कि ये 2 दिन पहले पेशावर में मुलाकात कर चुके हैं आर्मी चीफ से। चलिए अब चलते हैं मुलाकात की अंदरूनी कहानी की तरफ। तो आपको ये बता दूं कि बानी पीटीआई इमरान खान ने पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर को आर्मी चीफ से मिलने के लिए पेशावर में भेजा। और पहले इस बात की तरदीद करने के बाद फाइनली बैरिस्टर गौहर इस बात से मुकर नहीं सके, और उन्होंने फाइनली इस चीज़ की अब तस्दीक कर दी है कि उनकी मुलाकात आर्मी चीफ के साथ हुई है। अडयाला जेल के बाहर कमरा अदालत में इमरान खान ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी बात की, और सहाफ़ियों ने उनसे बैरिस्टर गौहर और आर्मी चीफ की मुलाकात के बारे में पूछा। सहाफ़ियों को तो पता था, उन्होंने पूछा कि हाँ जी भाई बताएं, बैरिस्टर गौहर को आपने मिलने के लिए भेजा था आर्मी चीफ से। उस पर उन्होंने तरद्दुद का पहले इजहार किया और कहा मुझे तफसीलात पता नहीं है, मुझे तफसीलात पता नहीं है। यानी आप समझ लें कि आधी बात तो मान गए, कन्फेशन तो कर लिया। बाद में इमरान खान ने बैरिस्टर गौहर की आर्मी चीफ से मुलाकात की फिर तस्दीक की, और फिर खुद कहा कि आर्मी चीफ से मुलाकात खुश आइंद बात है। इमरान खान ने कहा कि आर्मी चीफ से मुलाकात खुश आइंद बात है। अब मुझे इस बात का जवाब दें, कहाँ गए वो 9 मई के तमाम नौजवान जिनको इमरान खान ने सजाएं करवा दी हैं? कहाँ गए वो लोग जिनको आर्मी के खिलाफ प्लेकार्ड्स देकर, इन्होंने बैनर्स देकर, बड़े बड़े प्लेकार्ड्स देकर सड़कों पे निकाला? कहाँ गए वो लोग जिनको 26 नवंबर के धरने में इन्होंने इस्तेमाल किया? कहाँ गए वो लोग जिनके लिए इमरान खान ने जो है उनको अपनी सियासत की आग की भट्टी के अंदर झोंक दिया, उनको अपने सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल किया? कहाँ गई वो बुशरा बीबी जो कहती थी कि डी चौक में मेरा आखिरी सांस होगा, मैं फिर भी यहाँ पे होंगी, लोग चाहे छोड़ के भी चले जाएं? और सबसे पहले भागने वालों में से वो थी। और फिर अली बिन गंडापुर के साथ गाड़ी में भागते हुए आपने उनको देखा था। अब इमरान खान जो कहा करते थे कि आसिम मुनीर के साथ बातचीत, फार्म 47 वालों के साथ बातचीत इम्पॉसिबल, और आज वही इमरान खान कह रहे हैं कि आर्मी चीफ के साथ बातचीत खुश आइंद है। ये वही आसिम मुनीर हैं। जब ये आईएसआई थे, डीजी आईएसआई, तो इनको अपनी पोस्ट से हटाने वाले इमरान खान थे।
یہ وہی عاصم منیر ہیں جنہوں نے سب سے پہلے بشرا بی بی کی کرپشن کی فائل عمران خان کے سامنے رکھی تھی اور عمران خان نے جنرل باجوہ کو کہہ کے انہیں راتوں رات جو ہے اپنے عہدے سے ہٹوایا تھا. بہرحال آپ کو بتاؤں کہ آرمی چیف سے ملاقات جو ہے انہوں نے کہا کہ خوش آئند بات ہے, اگر کوئی بات چیت شروع ہوئی ہے تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے. اب یہ کیوں کہہ رہے ہیں عمران خان؟ اسی لیے نا کہ عمران خان چاہتے تھے کہ میرے لوگ جائیں, دھاوا بولیں, اڈیالہ جیل پہ حملہ کریں اور مجھے چھڑوا کے لے جائیں. لیکن جب ان کو نظر آیا کہ یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا تو پھر ٹرمپ انکل کے اوپر انہوں نے نظریں رکھی. اب جب ٹرمپ انکل نے بھی جو ہے انویٹیشن بھیجا ہے صرف اور صرف بلاول کو, تو اب انہیں لگ رہا ہے کہ آرمی چیف کے علاوہ تو ہم باہر نکل نہیں سکتے. تو اب آرمی چیف کے لیے بھی انہوں نے ضرورت کے تحت پاؤں پکڑ لیے. اچھا جی, انہوں نے کہا ہم چاہ رہے تھے کہ مذاکرات ہوں. کون؟ عمران خان. اب یہ ان لوگوں کے منہ پر ایک بہت بڑا زناٹے دار تھپڑ ہے جو کہتے تھے کہ خان اندر مر بھی جائے گا نا لیکن وہ کبھی آرمی چیف سے بات نہیں کرے گا, وہ کبھی بھی موجودہ گورنمنٹ سے بات نہیں کرے گا. اس میں پاکستان کے استحکام کی انہوں نے کہا جی بات ہے. اچھا, پاکستان کے استحکام کی بات ہے, اڈیالہ سے نکلیں آپ اور استحکام پاکستان کا, سبحان اللہ. عمران خان نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کو ہم سے بات کرنی چاہیے, میں نے کبھی نہیں کہا کہ مذاکرات بند ہیں. سبحان اللہ, اسے کہتے ہیں مکر جانا. انہوں نے کہا کہ ہمیشہ بات چیت میں نے کی ہے اور دوسری طرف سے دروازے بند تھے. عمران خان کہہ رہے ہیں میں نے تو ہمیشہ بات چیت کا کہا ہے, دروازے دوسری سائڈ سے بند تھے, یعنی آرمی چیف منہ نہیں لگا رہے تھے. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. انہوں نے کہا اب اگر بات چیت شروع ہوئی ہے تو پاکستان کے ہی استحکام کے لیے بات ہوگی. سبحان اللہ. بیرسٹر گوہر نے جب پہلے اس چیز کی تردید کی, اس کے بعد جب انہوں نے تصدیق کی تو انہوں نے کہا کہ میری اور علی امین گنڈا پور کی آرمی چیف سے ملاقات علیحدگی میں ہوئی ہے. ہا آرمی چیف کے سامنے پی ٹی آئی کے تمام معاملات اور مطالبات ہم نے رکھے ہیں. اب مطالبات کیا ہیں؟ عمران خان کو این آر او دے دو. انہوں نے کہا کہ اپنے تمام مسائل آرمی چیف کے سامنے ہم نے رکھے ہیں, یعنی آرمی چیف کے آگے آپ نے بیٹھ کے سارے رونے روئے ہیں. انہوں نے کہا کہ آرمی چیف سے ملاقات میں ملکی استحکام کے حوالے سے تمام امور پہ بات چیت ہوئی ہے. ملاقات میں دوسری طرف سے بھی مثبت جواب ملا ہے. اسٹیبلشمنٹ سے براہ راست مذاکرات خوش آئند ہیں, اب صورتحال بہتر ہو جائے گی. اچھا جی, آپ کو بتاؤں کہ چیئرمین تحریک انصاف نے گزشتہ روز آرمی چیف سے ملاقات کی تردید بھی کی تھی اور بعد میں اس چیز کی تصدیق کر دی ہے. اب یہاں پر میں صرف ایک بات کرنا چاہتی ہوں اور وہ بات یہ ہے کہ اب آرمی چیف جو ہیں, مجھے نہیں بات یہ پسند آئی کہ آرمی چیف نے کیوں گنڈا پور کو کہا کہ ٹھیک ہے جی آپ میرے ساتھ بات کریں اور بیٹھ کے مجھے سارے مطالبات بتائیں, اور عمران خان, اور اگر آرمی چیف یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ عمران خان کو چھوڑ دیا جائے تو میرا خیال ہے کہ پھر آرمی چیف کو عمران خان کو چھوڑنے کے ساتھ ساتھ ان تمام لوگوں کو بھی چھوڑ دینا چاہیے جو 9 مئی کے معاملات میں اندر بیٹھے ہوئے ہیں, جنہوں نے جی ایچ کیو کے اوپر حملہ کیا تھا ان کو بھی چھوڑ دینا چاہیے, اور جنہوں نے 26 نومبر کے دھرنے میں توڑ پھوڑ کی تھی ان کو بھی چھوڑ دینا چاہیے, جنہوں نے آرمی کے خلاف گندے گندے پلیک کارڈز اٹھائے تھے ان کو بھی چھوڑ دینا چاہیے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ فیض حمید کو چھوڑ دینا چاہیے. کیونکہ اگر آپ کہتے ہیں کہ باقی سارے سہولت کار تھے, اگر آپ کہتے ہیں کہ باقی سارے استعمال ہوئے تھے, تو پھر جب استعمال کرنے والے کے ساتھ آپ بیٹھ کر بات چیت کر رہے ہیں, استعمال کرنے والے کے ساتھ آپ خوش آئند مذاکرات کر رہے ہیں, تو باقیوں کا کیا قصور ہے؟ پھر باقیوں کو بھی چھوڑیے. یہ تو بڑی سراسر غلط بات ہے کہ عمران خان نے اپنے مقاصد کے لیے باقیوں کو استعمال کیا اور آپ نے عمران خان کے ساتھ مذاکرات کر لیے. سبحان اللہ, مجھے تو یہ بات بالکل پسند نہیں آئی, میں اس بات سے بالکل ایگری نہیں کرتی ہوں. اور آپ کو میں یہ بتا دوں کہ آج پی ٹی آئی کے وہ جو تمام جعلی دانشور اور صحافی ہیں جو کہا کرتے تھے کہ عمران خان اندر مر جائے گا, گل جائے گا, سڑ جائے گا, لیکن وہ آرمی چیف کو منہ نہیں لگائے گا, آرمی چیف سے بات نہیں کرے گا, فارم 47 والوں سے بات نہیں کرے, انہیں آج ڈوب کے چلو بھر پانی میں مر جانا چاہیے. یہ تھا جناب آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئیے کامنٹ سیکشن میں اور مجھے یہ بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.